बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अली असगर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। इमरान खान की मुलाकात और इमरान रियाज की तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं पर तनकीद और क्या तहरीक लब्बैक पाकिस्तान इस्टेब्लिशमेंट की जमात है, इस वीडियो में हम इसी के मुतालिक बात करेंगे। मगर इससे पहले नाज़रीन कराम, अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें ताकि आप हमारी मज़ीद वीडियोस को भी देख सकें। और अगर नाज़रीन कराम आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट्स के ज़रिए अपनी राय का भी इज़हार करें। तो नाज़रीन कराम, हुकूमत और तहरीक इंसाफ के दरमियान जो मुज़ाकरात हो रहे हैं वो इस बात पर फंसे हुए थे कि हुकूमत की जानब से तहरीक इंसाफ की मुज़ाकराती टीम से ये कहा जा रहा था कि आप अपने मुतालबात लिख कर हमारे हवाले करें ताकि इससे बातचीत को आगे बढ़ाया जाए। जबकि दूसरी जानब तहरीक इंसाफ की मुज़ाकराती कमेटी ये कह रही थी कि पहले हमारी इमरान खान के साथ मुलाकात कराई जाए ताकि इस हवाले से हम इमरान खान के साथ मुशावरत कर लें, तो उसके बाद ही हम अपने मुतालबात को लिख कर हुकूमत के हवाले कर सकते हैं। तो नाज़रीन करम, आज बैरिस्टर गौहर और कुछ और तहरीक इंसाफ के लोगों की इमरान खान के साथ मुलाकात हुई है। तो नाज़रीन करम, मुलाकात के बाद मीडिया से बात करते हुए बैरिस्टर गौहर ने कहा कि इमरान खान साहब ने हमें इस बात की इजाज़त दे दी है कि आप अपने मुतालबात लिख कर हुकूमत के हवाले कर दें और इसमें कोई हर्ज नहीं है। नाज़रीन करम, मीडिया से बात करते हुए बैरिस्टर गौहर ने कहा कि इमरान खान साहब इस बात के हामी हैं कि मुज़ाकरात के ज़रिए बातचीत को आगे बढ़ाया जाए और हुकूमत हमारे मुतालबात को तस्लीम करे। इसके बाद नाज़रीन कराम, काशिफ अब्बासी के प्रोग्राम में बात करते हुए फैसल चौधरी ने कहा कि हमारे दो ही मुतालबात हैं। पहला ये है कि हमारे तमाम सियासी कैदियों को रिहा किया जाए और उसके साथ साथ 9 मई और 26 नवंबर के हवाले से अदालती कमीशन बनाया जाए। और नाज़रीन कराम, ये भी खबरें सामने आ रही हैं कि इमरान खान साहब ने साथ ये भी कहा है कि अगर हुकूमत ने अदालती कमीशन बनाने की हामी न भरी तो फिर उनके साथ मुज़ाकरात करने का कोई फ़ायदा नहीं है और इसके बाद तहरीक इंसाफ अपने अगले लाएमल का ऐलान करेगी। तो नाज़रीन कराम, अब देखना यह है कि हुकूमती टीम और तहरीक इंसाफ के दरमियान दोबारा मुज़ाकरात कब होते हैं और अगर PTI की जानब से यही दो मुतालबात सामने रखे गए तो क्या उसके बाद हुकूमत अदालती कमीशन बनाती है या नहीं। मगर नाज़रीन कराम, अभी तक तहरीक इंसाफ की जानब से यही दोनों मुतालबात सामने आए हैं। अब बात करते हैं कि तहरीक इंसाफ का अपना सोशल मीडिया अपने रहनुमाओं पर क्यों तनकीद कर रहा है। तो कल नाज़रीन कराम, असद कैसर ने एक ट्वीट किया था और उसमें उन्होंने इमरान खान के नाम के बजाय बानी PTI लिखा था। तो उसके बाद सोशल मीडिया पर तहरीक इंसाफ के अपने लोगों ने ये तनकीद करना शुरू कर दी कि आपने इमरान खान का नाम के बजाय बानी PTI क्यों लिखा है। नाज़रीन कराम, तहरीक इंसाफ के अपने लोगों ने सोशल मीडिया पर असद कैसर पर यह ट्वीट की कि अगर आप लोग इमरान खान का नाम लिखने की हिम्मत नहीं रखते तो फिर आप लोगों ने इमरान खान के लिए क्या तहरीक चलानी है और आपने इमरान खान के बयानिए को क्या आगे बढ़ाना है। और फिर नाज़रीन कराम, कल इमरान खान की जानब से एक बड़ी सख्त ट्वीट की गई थी जहां पर हुकूमत और इदारे पर भी तनकीद की गई थी। तो नाज़रीन कराम, इस ट्वीट को भी बहुत से तहरीक इंसाफ के लोगों ने शेयर नहीं किया था, यहाँ तक कि अहम रहनुमाओं ने भी इस ट्वीट को रिट्वीट नहीं किया। जिसके बाद इमरान रियाज खान साहब ने भी एक्स पर यही लिखा कि ये लोग इस कदर बुज़दिल हैं कि ये इमरान खान की इस ट्वीट को भी रिट्वीट नहीं कर रहे। इसी तरह सोशल मीडिया पर तहरीक इंसाफ के लोगों ने भी यही लिखा कि जो लोग इमरान खान की ट्वीट को रिट्वीट करने की हिम्मत नहीं रखते, उन लोगों ने इमरान खान के लिए क्या आवाज़ बुलंद करानी है और उन लोगों ने इमरान खान के लिए क्या तहरीक चलानी है। यानी कि नाज़रीन कराम, वो PTI का सोशल मीडिया जो अपने मुखालफिन की सोशल मीडिया पर बैंड बजाया करता था, अब वो अपने रहनुमाओं पर तनकीद कर रहा है कि ये लोग इतने सुस्त क्यों हैं और ये लोग इतनी बुज़दिली का मुजाहरा क्यों कर रहे हैं। अब बात करते हैं तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की।
تو ناظرین کرام، جب تحریک لبیک اور حافظ سعد رضوی کے مخالفین کو کوئی اور بات نہیں ملتی تو پھر تحریک لبیک پاکستان پر یہ الزام لگایا جاتا ہے کہ تحریک لبیک پاکستان اسٹیبلشمنٹ کی جماعت ہے اور ان کے اشارے پر تحریک لبیک پاکستان سیاست کرتی ہے۔ حالانکہ ناظرین کرام، سب کے سامنے ہے کہ جب نون لیگ کی حکومت میں تحریک لبیک نے دھرنا دیا تھا تو اس وقت بھی تحریک لبیک کے خلاف طاقت کا استعمال کیا گیا تھا، اور پھر جب عمران خان کی حکومت میں تحریک لبیک پاکستان نے دھرنا دیا تھا تو اس وقت بھی تحریک لبیک کے خلاف سخت ترین ایکشن لیا گیا تھا اور تحریک لبیک کے لوگ جان سے بھی گئے تھے۔ تو ناظرین کرام، جو لوگ کسی کے اشارے پر سیاست کرتے ہیں یا پروٹیسٹ کرتے ہیں تو پھر ان کے خلاف طاقت کا استعمال نہیں کیا جاتا، جبکہ دوسری جانب ہمیشہ ہی تحریک لبیک کے خلاف طاقت کا استعمال کیا گیا ہے، اور یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ تحریک لبیک پاکستان اپنے موقف پر قائم ہے، اور جب بھی تحریک لبیک پاکستان پروٹیسٹ کرتی ہے یا دھرنا دیتی ہے تو تحریک لبیک پاکستان اپنے نظریے پر ہی باہر آتی ہے۔ تو اسی حوالے سے تحریک لبیک پاکستان کے اہم رہنما اور رکن شورا سید عنایت الحق شاہ صاحب نے چند دن پہلے ایک انٹرویو دیا ہے۔ تو ناظرین کرام، اس انٹرویو میں بھی شاہ صاحب سے یہی سوال کیا گیا کہ اکثر تحریک لبیک پاکستان پر یہ الزام لگایا جاتا ہے کہ تحریک لبیک پاکستان کمپنی کی جماعت ہے، تو اس حوالے سے آپ کا کیا جواب ہے؟ تو ناظرین کرام، شاہ صاحب نے اس اینکر اور صحافی کو جواب دیتے ہوئے کہا کہ اگر تحریک لبیک پاکستان کسی کے اشارے پر پروٹیسٹ کرتی یا تحریک لبیک پاکستان کسی کے اشارے پر سیاست کرنے والی ہوتی تو جس طرح تحریک لبیک کے مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈالا گیا ہے تو کیا اس طرح تحریک لبیک کے ساتھ کیا جاتا ہے؟ ناظرین کرام، اسی پروگرام میں بات کرتے ہوئے شاہ صاحب نے کہا کہ انتخابات سے پہلے بہت بار ہمارے ساتھ رابطہ کیا گیا اور ہمیں کہا گیا کہ آپ ہمارے ساتھ ملاقات کر لیں، لیکن بار بار تحریک لبیک کے امیر حافظ سعد رضوی نے یہی جواب دیا کہ ہم کسی کے ساتھ بھی نہ ہی ملاقات کریں گے اور نہ ہی تحریک لبیک پاکستان اپنے نظریے اور اپنے منشور پر کمپرومائز کر کے کوئی فائدہ اٹھائے گی۔ ناظرین کرام، شاہ صاحب نے کہا کہ اگر تحریک لبیک پاکستان اسٹیبلشمنٹ کی جماعت ہوتی تو کیا جس طرح حافظ سعد حسین رضوی سے جیتی ہوئی سیٹ کو واپس لیا گیا ہے تو کیا یہ سب کچھ تحریک لبیک کے ساتھ کیا جاتا؟ ناظرین کرام، سید عنایت الحق شاہ صاحب نے اس اینکر کو جواب دیا کہ اگر حافظ سعد رضوی انتخابات سے پہلے ملاقات کر لیتے اور تحریک لبیک پاکستان کمپرومائز کر لیتی تو پھر تحریک لبیک پاکستان کو بہت سی سیٹیں مل جاتی، لیکن تحریک لبیک کے امیر حافظ سعد رضوی نے ایک ہی جواب دیا کہ چاہے ہمارے مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈالا جائے یا تحریک لبیک پاکستان سے جیتی ہوئی سیٹوں کو واپس لیا جائے، مگر تحریک لبیک پاکستان کسی سے نہ ہی ملاقات کرے گی اور نہ ہی تحریک لبیک پاکستان اپنے منشور اور اپنے نظریے پر سمجھوتا کر کے الیکشن لڑے گی۔ تو ناظرین کرام، جو لوگ تحریک لبیک پاکستان پر الزام لگاتے ہیں ان کو کم از کم یہ بات سوچنی چاہیے کہ اگر تحریک لبیک پاکستان کسی کی جماعت ہوتی تو کیا ہمیشہ ہی تحریک لبیک کے مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈالا جاتا اور کیا ہمیشہ ہی تحریک لبیک پاکستان سے جیتی ہوئی سیٹوں کو واپس لیا جاتا؟ کیونکہ ناظرین کرام، جو کسی کے اشارے پر سیاست کرتے ہیں یا جو کسی کے حکم پر جماعتیں بناتے ہیں اور الیکشن لڑتے ہیں تو پھر ان کو ہاری ہوئی سیٹیں بھی واپس مل جاتی ہیں، جبکہ دوسری جانب تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ تو یہ کیا جاتا ہے کہ تحریک لبیک پاکستان جو سیٹ جیت جاتی ہے اس کو بھی تحریک لبیک پاکستان سے چھین لیا جاتا ہے، اور اس بات کا ایک ہی مطلب ہے کہ تحریک لبیک اور حافظ سعد رضوی نہ ہی کمپرومائز کرتے ہیں اور نہ ہی کوئی سمجھوتا کرتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں، اور مزید ہماری ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔